अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय अमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको इंस्पेक्टर नियाज खोसा की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। मैं कहानी शुरू करने से पहले कुछ अहम बातें आपके गोशगुजार करना चाहता हूँ। हम जब किसी केस के सिलसिले में मुश्तबा और मुतल्लिका लोगों से तफ्तीश करते थे तो बाल की खाल उतारते थे, सवाल के अंदर से सवाल निकालते थे। अगर मैं वो तमाम लिखने लगूं तो कहानी बहुत तवील हो जाएगी, इसलिए मैं मुख्तसर लिखता हूँ। इस दिन सुबह से ही मतला अब्र आलूद था। बादल ज़्यादा गहरे नहीं थे और फिलफोर बारिश का भी कोई इम्कान नहीं था। अचानक सिपाही खुर्शीद अंदर दाखिल हुआ और मुझे सलूट करके गोया हुआ, सर, एक बंदा आपसे मिलने का ख्वाहिशमंद है। ये मेरी आदत बन चुकी थी कि जो भी साइल थाने में आता और मुझसे मिलना चाहता उसे मैं बुला लेता था। ठीक है, भेज दो, मैंने मेज़ पर बिखरे कागजात समेटते हुए कहा। खुर्शीद नया नया इस थाने में आया था। पोठुहार के एक मशहूर शहर से उसका ताल्लुक था और इसे खरी उर्दू और मुहावरे बोलने की आदत थी। चंद लम्हों के बाद जो शख्स मेरे ऑफिस में दाखिल हुआ, इसे मैंने कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए बगौर उसका जायज़ा लिया। वो एक बारिश और शरीफ नफ्स बंदा लगता था। उम्र 40 और 50 के दरमियान होगी। रंग साफ था। इसके चेहरे और आंखों से इज़्तिराब और परेशानी मुतरश्शे थी। मैंने इससे आने का मकसद पूछा तो पहले तो उसने सर झुका लिया और फिर रुंधी हुई आवाज़ में बोला, थानेदार साहब, आपके मुतालिक मुझे पता चला है कि गरीबों की दाद रसी करते हैं, इसीलिए मैं आपके पास अपना मसला लेकर आया हूँ। आप अपना मसला बयान करें। यहाँ सबके साथ इंसाफ होता है। अमीरी गरीबी और ऊंच नीच की कोई वक़्त नहीं, मैंने नर्म और धीमे लहजे में कहा। थानेदार साहब, एक बदमाश हाथ धोकर मेरी बेटी के पीछे पड़ा हुआ है। अभी बात ज़्यादा फैली नहीं, आप इसे समझाएं। मेरी सिर्फ 2 औलादें ही जिंदा बची हैं, बाकी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होकर अल्लाह को प्यारी हो चुकी हैं। उसने अपना जो मसला बताया वो मुख्तसरन इस तरह से है कि साहिल की 2 औलादें शगुफ्ता और आफताब जिंदा थीं। आफताब पंजाब के एक शहर में बाकी जूते बनाने वाले एक बड़े कारखाने में मुलाजिम था और महीने में 2-3 चक्कर लगाता था। वो कारखाने वालों की तरफ से मिली हुई रिहाइशगाह में रहता था। ये सिंगल मैन बैरिक्स थीं। शगुफ्ता के पीछे एक आवारा जवान टीपू, जिसका असल नाम तारिक था, पड़ा हुआ था। तारिक उर्फ टीपू के मुतालिक ये पहली शिकायत थाने तक आई थी। इससे पहले उसका नाम भी मेरे कानों तक नहीं पहुंचा था। मैंने साहिल को तसल्ली दिलासा देकर रुखसत कर दिया और जाते जाते वो मुझे एक खतरे से और आगाह कर गया था कि वो नहीं चाहता कि बात आफताब तक पहुंचे, नहीं तो इसका बेटा या तो कातिल बन जाएगा या फिर मकतूल। इसकी बात में चूंकि वजन था, इसलिए किसी किस्म की गड़बड़ से पहले ही मैं मामले को सुलझाना चाहता था। शाम 4 बजे हमारा मतलूबा जवान हमारे सामने था और उसको मैंने सिपाही खुर्शीद को भेजकर बुलवाया था और उस वक्त किसी ऐसे जिन की तरह सिपाही खुर्शीद टीपू के पीछे खड़ा था जो मेरे हुक्म का मुंतजिर हो। तारिक उर्फ टीपू बिल्कुल देखने में वैसा ही था जैसे फिल्मों में विलन होते हैं। शायद वो पंजाबी फिल्में कसरत से देखता था, इसीलिए उनकी शबाहत उसने इख्तियार कर रखी थी। उम्र 25 साल के करीब करीब थी। हाँ तो टीपू साहब, तुमने ये क्या थरथल्ली मचाई हुई है? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए ज़रा सख्त लहजे में कहा। कौन सी थरथल्ली जनाब? उसने मासूम बनते हुए कहा और फिर शिकायती लहजे में बोला, आपने मुझे क्यों बुलाया है? मैंने तो कोई जुर्म नहीं किया। मैंने सिपाही को इशारा किया। उसने एक जोरदार लात उसकी कमर पर रसीद कर दी। वो इस अचानक उफ्ताद से संभल न सका और मुंह के बल जमीन पर आ रहा, लेकिन लगता था कि फुर्तीला भी था। जल्दी से उठ गया और पेशानी से बहते हुए खून को हथेली से साफ करने लगा। अब उसकी नजरें नीची झुकी हुई थीं। क्यों, कुछ याद आया? मैंने इसे खूंखार नजरों से घूरते हुए कहा। थानेदार साहब, आप तो खामखा, तुम शगुफ्ता के पीछे नहीं पड़े हुए? मैंने उसकी बात काटते हुए कहा। वो तो जनाब, एक दिन इससे सिर्फ 2 बातें की थी मैंने। कौन सी 2 बातें? मैंने इसे घिसने के लिए पूछ लिया था, वरना मुझे एहसास था कि ये बदबख्त हाथ धोकर लड़की के पीछे पड़ा हुआ है। जनाब, क्या प्यार करना जुर्म है? उसने सवाल कर दिया। जबरदस्ती का प्यार जुर्म है भोले बादशाह,
सिपाही खुर्शीद ने इसे तीखी नजरों से देखते हुए कहा। फिर हमने उसे ठीक ठाक चित्रोल करके जाने की इजाजत दे दी थी और साथ ही ये बात भी उसके भेजे में बिठा दी थी कि अगर वो अपनी हरकतों से बाज ना आया तो उसे हवालात में बंद कर दिया जाएगा और इस पर मुकदमा भी बनाया जाएगा। मैं तो समझा था कि चलो बात खत्म हो गई, लेकिन 4-5 दिन बाद हमें इतला मिली कि टीपू लापता हो गया है और ये इतला इसका बाप और उसका चचा लेकर आए थे। मैंने टीपू के बाप को आड़े हाथों लिया। बुजुर्गों, आपने अपने बेटे को बेलगाम छोड़ा हुआ था, अब मेरे पास क्या लेने आए हैं? मुझे लगा था कि टीपू करमदीन कुम्हार की बेटी के पीछे पड़ा हुआ है। मैं और मेरे भाई ने इसे समझाने की कोशिश की थी। उसने अपने भाई की तरफ देखते हुए कहा। फिर मैंने पेपर वेट को कागजात पर रखते हुए कहा। उसने कहा था कि वो शगुफ्ता के बगैर नहीं रह सकता। तो फिर आपको रिश्ता लेकर जाना चाहिए था, मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा। यह सवाल मैंने इनके ख्यालात जानने के लिए किया था। जनाब, आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? कहाँ हमारा ऊंचा खानदान और कहाँ वो कुम्हार? टीपू के चचा ने रऊनत से कहा। मुझे बहुत गुस्सा आया इसकी बात पर। बड़ी मुश्किल से मैंने अपने गुस्से को काबू किया और रूखे लहजे में इन्हें कहा, अपने आवारा लख्ते जिगर को ढूंढें, मैं इस सिलसिले में आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। मुझे एहसास हुआ कि टीपू का बाप कुछ कहना चाहता है, लेकिन उसका भाई उसे लेकर चला गया। मुझे टीपू का चचा एक मगरूर शख्स लगा, जबकि टीपू का बाप उसके मुकाबले में एक माकूल आदमी लगता था। एक अच्छी बात यह हुई कि उस वक्त एएसआई मेरे पास नहीं था, वरना बात मजीद बढ़ जाती। दोनों भाइयों के रवैये और बातों से ये पता नहीं चलता था कि टीपू की जो खातिर तवाज़ो हमने थाने में की थी, इससे वो वाकिफ भी हैं या नहीं। राना तनवीर अगले दिन जब थाने आया तो मैंने उसे सारी सूरत हाल से आगाह कर दिया। उसने कहा, सर, ये मामला ख़त्म होता नज़र नहीं आता। और वाकई 2 रोज़ बाद टीपू का बाप एक मोअज़्ज़िज़ आदमी के साथ मेरे कमरे में मौजूद था और इल्तिजा भरे लहजे में कह रहा था, थानेदार साहब, आप मेरे भाई की बातों के लिए मुझे माफ़ कर दें, वो तो झल्ला है। इस वक्त वो मेरे सामने बिछी कुर्सियों पर बैठे हुए थे। साथ ही मेरे राना तनवीर एएसआई बैठा हुआ था। साथ आए हुए मोअज़्ज़िज़ आदमी ने पहली दफ़ा लब कुशाई करते हुए कहा, थानेदार साहब, आप मेहरबानी करके टीपू की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर लें। वो इतने दिन कभी भी गायब नहीं रहा। मैंने रिपोर्ट दर्ज करवाने इन्हें मुहर्रिर के पास भेज दिया। सर, लगता है कि आफ्ताब ने काम दिखा दिया है, राना ने कहा। भाई, अभी ये बात कबलस वक्त होगी, ज़रा रिपोर्ट सामने आने दो, फिर कुछ सोचा जाएगा। रिपोर्ट सामने आई तो हमें पता चला कि तारिक उर्फ टीपू 7 तारीख से लापता है और आज 12 तारीख थी। हमने अपने मुखबिर नदीम को थाने में बुलवाया और उसे सारी सूरत हाल गोशगुजार कर दी। उसने कहा, सर, आप बिल्कुल फिक्र ही ना करें, टीपू के मुतालिक अलिफ से लेकर ये तक सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं था कि वो इसे ढूंढ भी लेगा। ढूंढना तो हमें ही था, बस ज़रा उसकी सरगर्मियों से आगाही लाजमी थी। वैसे ये भी मुमकिन था कि वो कहीं दूर निकल गया हो और खुद ही वापस आ जाए। अगले 2 दिन तक टीपू तो वापस ना आया। अलबत्ता इसके मुतालिक तमाम मालूमात बज़रिया मुखबिर हम तक पहुंच गईं और इस वक्त हम उन मालूमात की रोशनी में आइंदा का प्रोग्राम जहन में तरतीब दे रहे थे। और इस पस मंज़र को मैं आपके भी गोशगुजार कर देता हूँ ताकि आपका जहन उलझन का शिकार न हो। टीपू एक आवारागर्द, लाउबाली और जुआरी था। कभी कभी छोटी मोटी बदमाशी में भी हाथ मार लेता था। शगुफ्ता के अलावा किसी और लड़की के मुतालिक कोई बात किसी के इल्म में नहीं थी। शगुफ्ता वाला मामला 4-5 बंदों को पता था और यह भी मुमकिन था कि बात शगुफ्ता के भाई तक भी पहुंच चुकी हो। जूते का अड्डा भी थाने की हुदूद में था। नेज़ हमें ये बात भी पता चली थी कि गुम होने से 1 दिन पहले टीपू ने एक भारी रकम जुए में जीती थी। हमारे तरतीब दिए हुए प्रोग्राम के तहत राना तनवीर तफ्तीश के लिए जा चुका था। जो प्रोग्राम हमने तरतीब दिया था, इसका जिक्र अभी ज़रूरी नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ आपके सामने आता जाएगा। जिस दिन टीपू गायब हुआ था, उस दिन आफ्ताब भी आया हुआ था। इस बात को भी हमने अपने जहन में रखा हुआ था। जुए का अड्डा हमने बंद करवा दिया था। अड्डे का मालिक हमारे हाथ नहीं लग सका था, वो कहीं रुपोश हो चुका था। अगले दिन हमने आफ्ताब के वालिद को थाने बुला लिया। वो बहुत परेशान था। इससे पहले कि हम इससे कोई बात करते, वो बोला, थानेदार साहब, अगर आप मुझे ना बुलाते
تو میں آج خود ہی حاضر ہو جاتا۔ کیوں؟ کوئی خاص بات ہے؟ رانا تنویر نے چونک کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ٹیپو کے باپ نے ہمیں بہت پریشان کیا ہوا ہے جناب، وہ براہ راست آفتاب کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں۔ کیا یہ ممکن نہیں ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ جناب آپ بھی وہی بات کر رہے ہیں، ہم تو ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں۔ کیا یہ بات سچ ہے کہ جس دن سے ٹیپو غائب ہوا ہے اس دن آپ کا بیٹا آیا ہوا تھا؟ میں نے ایک اور زاویے سے اس سے سوال کیا۔ لیکن جناب اس سے یہ بات کہاں ثابت ہوتی ہے کہ… پھر اس نے جوش بھرے لہجے میں کہا، اول تو میرے بیٹے کو کسی بات کا پتہ ہی نہیں ہے، اور اگر یہ فرض بھی کر لیا جائے تو وہ للکار کر وار کرنے والا بچہ ہے۔ اتنا کہہ کر وہ اس طرح میری طرف دیکھنے لگا جیسے اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہو کہ اسے ایسی بات تھانے میں بیٹھ کر نہیں کرنی چاہیے تھی۔ لیکن بات چونکہ نکل چکی تھی، اس کے بعد اس کو چپ سی لگ گئی۔ دیکھو بزرگوں، ہمیں فوری طور پر آفتاب چاہیے، اسے بلوائیے ورنہ ہم آپ کو تھانے میں بٹھا لیں گے۔ وہ سر جھکا کر چلا گیا اور وعدہ کر کے گیا کہ جلد از جلد آفتاب کو حاضر کرے گا۔ کسی مشتبہ کو لینے ہم خود جاتے تھے، لیکن ہم نے اس دوران جوتے بنانے والے کارخانے سے پتہ کروا لیا تھا۔ وہاں سے معلوم ہوا تھا کہ آفتاب اس بار واپس ڈیوٹی پر پہنچا ہی نہیں تھا۔ یہ بھی ممکن تھا کہ آفتاب گھر میں ہی کہیں چھپا ہوا ہو۔ ہم نے دانستہ آفتاب کے باپ کو یہ نہیں بتایا تھا کہ آفتاب ابھی تک ڈیوٹی پر نہیں پہنچا ہے۔ ہم رد عمل دیکھنا چاہتے تھے اس کا۔ ویسے ہمیں پکا شبہ نہیں تھا کہ آفتاب نے ہی ٹیپو کو غائب یعنی قتل کر کے لاش کہیں دبا دی ہے۔ اس کے متعلق پتہ چلا تھا کہ دلیر بھی ہے، غیرت اور انا پر مر مٹنے والا بھی ہے۔ سر، میرے خیال میں ہمیں کچھ اور باتوں پر بھی غور کرنا چاہیے، ASI رانا نے کہا۔ بھائی سب سے پہلے تو تم نے ہی آفتاب پر شک کا اظہار کیا تھا، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سر یہ کوئی حتمی بات نہیں ہے، غائب یا گم ہونے سے ایک دن پہلے اس نے ایک بھاری رقم جوئے میں جیتی بھی تھی۔ اگر اس دن غائب ہوا ہوتا تو کسی رہزن کے متعلق سوچا جا سکتا تھا، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ شگفتہ کے علاوہ کسی اور لڑکی کا معاملہ بھی نہیں ہے کہ اس طرف تفتیش کے گھوڑے دوڑائے جائیں۔ فی الحال لے دے کے آفتاب ہی رہ جاتا ہے، دوسرے وہ غائب بھی ہے۔ اس رات ہم الجھے ہوئے ذہنوں کے ساتھ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ اگلی صبح سخت سردی ہو رہی تھی اور مزاج کو پوچھ رہی تھی۔ ہم نے آفتاب کی سنگن لینے کے لیے مخبروں کے جال پھیلائے ہوئے تھے۔ اس کڑاکے کی سردی میں بھی ہم اپنے فرائض سے غافل نہیں تھے۔ آفتاب کے باپ کو ہم نے بلا بھیجا۔ تھانے دار صاحب، آفتاب کو بلانے کے لیے میں نے ایک بندہ رات کو ہی روانہ کر دیا تھا۔ وہ آتے ہی بولا، ہم نے اسے اب زیادہ اندھیرے میں رکھنا مناسب نہیں سمجھا اور اسے بتا دیا کہ آفتاب ڈیوٹی پر نہیں واپس پہنچا۔ وہ حیران ہو کر ہماری طرف دیکھنے لگا۔ تھانے دار صاحب، میرا آفتاب کہاں چلا گیا؟ اس کی آنکھوں سے گہری تشویش ظاہر ہو رہی تھی اور یہ ایک فطری رد عمل تھا۔ ہم نے اسے واپس نہیں جانے دیا بلکہ کانسٹیبل سلطان محمود کی بیرک میں پابند کر کے بٹھا دیا۔ اس کے بعد یہ بات ارد گرد پھیلا دی کہ آفتاب کے باپ کو پولیس نے تھانے میں بٹھا لیا ہے اور جب تک وہ حاضر نہیں ہو جاتا اس کے باپ کا گھر جانا ممکن نہیں ہے۔ ویسے ہم نے اسے عزت سے بٹھایا تھا اور اس کے قریب کوئلوں والی انگیٹھی رکھوا دی تھی اور کھانے پینے کا بھی بندوبست کر دیا تھا۔ اگر اس کے بیٹے نے کوئی جرم کیا تھا تو اس کا تو کوئی قصور نہیں تھا، اس لیے اس کو سزا دینا بالکل بیکار بات تھی۔ اس کو بٹھانا ہماری مجبوری تھی۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے جب مجھے اطلاع دی گئی کہ ایک جوان مجھ سے ملنا چاہتا ہے۔ اس وقت رانا تنویر اسی کیس کے سلسلے میں تفتیش کے لیے باہر گیا ہوا تھا۔ جب جوان میرے سامنے آیا تو میں بغور اس کا جائزہ لینے لگا۔ بہت ہی خوبصورت جوان تھا، رنگ گورا، آنکھیں موٹی موٹی اور بال گھنگریالے تھے، ماتھے پر شکنیں سی پڑی ہوئی تھیں۔ تھانے دار صاحب، میرا نام آفتاب ہے، پتہ چلا ہے کہ آپ کو میری تلاش ہے، سو میں حاضر ہو گیا ہوں۔ آپ میرے باپ کو چھوڑ دیں، وہ بزدل ہیں، اگر وہ مجھے پہلے بتا دیتے تو انہیں یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ آج فخر سے گردن اونچی کر کے کہتے کہ میرے بیٹے نے شیروں والا کام کیا ہے۔ کیا مطلب؟ میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ یہ تو پتہ لگ گیا تھا کہ جوان دلیر ہے۔ تھانے دار صاحب، آپ میرے والد صاحب کو بلائیں، ان کے سامنے باتیں ہوں گی۔ میں نے اس کی خواہش پوری کر دی۔ آفتاب، تم کہاں تھے؟ باپ نے چھوٹتے ہی سوال کر دیا۔ ابا جان، آپ نے تو مجھ سے شگفتہ والی بات چھپا لی تھی، لیکن مجھے اس بار آنے پر پتہ چل ہی گیا، آفتاب نے گویا شکایت کی۔ تو کیا تم نے ٹیپو کو
बाप ने फटी फटी आंखों से बेटे को देखते हुए कहा। अब्बा जान, मैं बेगैरत नहीं हूँ। मैं इसलिए एक दोस्त के पास छुपा हुआ था कि जो ही टीपू मुझे नजर आए मैं इसे कत्ल करके थाने में हाजिर हो जाऊं। आफताब ने हाथ मलते हुए कहा। तो क्या तुमने टीपू को कत्ल या गायब नहीं किया? मैंने हैरानगी से इसकी तरफ देखते हुए कहा। नहीं थानेदार साहब, आप मेरे वालिद साहब को छोड़ दें और मुझे चंद दिन की मोहलत दे दें। मैं टीपू को कत्ल करके गिरफ्तारी दे दूंगा। मैंने इसकी एक ख्वाहिश तो पूरी कर दी और इसे फिलहाल हवालात में बंद करवा दिया। ये तो वही मामला हो गया था कि जहां से चले थे वहीं पहुंच गए थे। मैं आराम करने अपने क्वार्टर में चला गया। अगला दिन एक रोशन दिन था। सर्दी की शिद्दत में काफी कमी वाक़ हो गई थी। आसमान बिल्कुल साफ था और धूप निकली हुई थी। मैं और एएसआई राना तनवीर शगुफ्ता से शुरू होने वाले केस के मुतालिक की बातचीत कर रहे थे कि राना ने कहा, सर जरा टीपू के घर का एक चक्कर न लगाएं। मैंने उसकी तजवीज़ से इत्तेफाक किया। एक बात का जिक्र करना मैं भूल गया हूँ कि इस दौरान कई बार टीपू का बाप आ चुका था और हर बार ये कहता था कि खुदारा टीपू को ढूंढें और हम उसे तसल्ली दिलासा देकर रुखसत कर देते थे। इसके अलावा हम कर भी क्या सकते थे? अब तक हमारी तफ्तीश का महवर आफताब था। उसके पास टीपू को कत्ल करने की माकूल वजह थी और इस बात का इम्कान तो बहरहाल शुरू से था ही कि शगुफ्ता वाला मामला ज़्यादा देर तक छुपा नहीं रह सकता था। तकरीबन 1 घंटे बाद हम टीपू के घर में बैठे हुए थे। ये 3 कमरों पर मुश्तमिल एक खुला खुला घर था। सहन में बेरी का एक दरख्त था। हमने टीपू का कमरा देखने की ख्वाहिश की। बाप ने बताया कि कमरे को ताला लगा हुआ है और चाबी सिर्फ टीपू के पास होती थी। हमने ज़रूरी कार्रवाई वाले यानी कि 2 मोअज़्ज़िज़ पड़ोसियों की मौजूदगी में कमरे का ताला तोड़ डाला। कमरे में हर चीज़ बेतरतीब थी। एक संदूक का ताला भी हमें तोड़ना पड़ा और संदूक में हमें नोटों से भरा एक कपड़े का छोटा सा थैला मिल गया। ये थैला ऐसे बंद किया हुआ था जैसे बटेरों के कपड़ों वाले पिंजरे बंद किए जाते हैं। गवाहों की मौजूदगी में हमने वो थैला अपने कब्जे में किया। इसके अलावा कोई और काबिल ज़िक्र चीज़ हमें नहीं मिली। इतने नोट को देखकर टीपू का बाप भी हैरान हुआ था, लेकिन वो ये ना बता सका कि उसके बेटे ने इतने नोट कहाँ से लिए थे। वो बता भी कैसे सकता था? ये तो हमें पता था ना कि उसने जुए में एक बड़ी भारी रकम जीती थी। जब हम निकल रहे थे तो शौकी ने एक तरफ इशारा करते हुए कहा, सर देखें कितना खूबसूरत कुत्ता है। मैंने चौंक कर उधर देखा और देखता ही रह गया। हमारे इस्तफसार पर हमें बताया गया कि ये कुत्ता टीपू ने रखा हुआ है और इसके साथ ये बहुत ज़्यादा मानूस है। कुत्ता शिकारी लगता था। ये तो अंधे के हाथ बटेराने वाली बात हो गई थी। कुत्ते को देखकर और ये जानकर कि कुत्ता टीपू से मानूस है, मेरे जहन में एक स्कीम आई। मैंने टीपू के बाप से कहा कि कल सुबह इस कुत्ते को और टीपू की कोई कमीज लेकर थाने में आ जाना। फिर हम उसे हक्का बक्का छोड़कर थाने में वापस आ गए। जो स्कीम मेरे जहन में आई थी इसके लिए, यानी इस पर अमल दरामद करने से पहले एक काम और करना था। हमने सिपाही खुर्शीद को बुलाकर उसे बताया कि इसे ये पता करना है कि टीपू ने कितने पैसे जीते थे। तमाम जुआरी हमारी मुट्ठी में थे। 2 घंटे बाद हमें पता चल गया कि टीपू ने तकरीबन 1200 रुपये जीते थे। हमने टीपू के संदूक से बरामद होने वाले रुपए गिने थे। वो 715 रुपये थे और ये उस दौर के हिसाब से काफ़ी बड़ी रकम थी। तकरीबन 485 रुपये कम थे। इसको इस तरह भी कहा जा सकता है कि 485 रुपये भी टीपू के साथ ही गुम थे। अगले दिन हमने अपनी स्कीम पर अमल कर डाला। कांस्टेबल सुल्तान महमूद और 2 सिपाहियों को कुत्ता देकर भेज दिया, क्योंकि सुबह टीपू का बाप कुत्ता लेकर आ गया था। कुत्ता जा ही नहीं रहा था, लेकिन जब हमने उसे टीपू की कमीज सुंघाई तो उसने पहले तो चारों तरफ देखा था, फिर थाने के गेट से बाहर की तरफ चल पड़ा था। तकरीबन 4 घंटे बाद एक सिपाही हाँफता कांपता आया और मुझे कुछ बताने के बाद बोला, सर आपको हेड कांस्टेबल साहब ने याद फरमाया है। मैंने एक और सिपाही साथ लिया। सिपाही के पास कुछ ज़रूरी सामान था। हमारी मंजिल एक अलग थलग मकान साबित हुई। मैंने देखा कि कुत्ते को एक दरख्त के साथ बांधा गया है और वो एक तरफ जाने के लिए जोर कर रहा है। सर, इस दरख्त के पास कुत्ता काफी बावला हो गया था। मैंने देखा ये एक पीपल का दरख्त था और इसके आसपास की मिट्टी नर्म थी। वहां हमने खुदाई शुरू करवा दी। ऐसे लगता था जैसे यहाँ कुछ दिन पहले ही खुदाई की गई है और हमारी तवक्को के इन मुताबिक कुछ देर के बाद टीपू की लाश बरामद हो गई।
ایک سپاہی کے ساتھ لاش میں نے پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دی اور خود اس مکان میں ڈیرا لگا لیا۔ ہمارے لیے چارپائی اور کرسیوں کا بندوبست کر دیا گیا تھا۔ وہاں 1.5-2 درجن کے قریب مرد و زن جمع ہو گئے تھے۔ عورتوں کو باہر نکال کر ہم نے مردوں کو اپنے پاس بٹھا لیا۔ ان میں اس مکان کا مالک بھی شامل تھا جس کا نام کبیر معلوم ہوا۔ ہاں تو کبیر صاحب، یہ مکان آپ نے جن کو کرائے پر دیا تھا، ان کا اتا پتہ معلوم ہے؟ میں نے کبیر کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ جناب، وہ میاں بیوی لگتے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہمارا سامان اور سب کچھ سیلاب میں بہہ گیا ہے، ہم لٹے پٹے آئے ہیں۔ ہم نے ترس کھا کر انہیں مکان کرائے پر دے دیا تھا اور کرایہ بھی آدھا لیا تھا۔ کیا وہ واقعی میاں بیوی تھے؟ جناب، ہم نے ان کی زبان پر اعتبار کیا تھا، نکاح نامہ نہیں مانگا تھا۔ بچوں وغیرہ کے متعلق کیا کہتے ہو؟ کہتے تھے کہ ہمارے بچے نہیں ہیں، ہم بے اولاد ہیں۔ جناب، ہمیں کیا پتا تھا، ہم نے تو ترس کھا کر انہیں 2 چارپائیاں، بستر اور برتن بھی دے دیے تھے، کبیر نے ہاتھ ملتے ہوئے کہا۔ مزید ہمارے سوالوں کے جواب میں اس نے یہ بتایا کہ ایک مرد اور ایک عورت نے اس کا مکان کرائے پر لیا تھا، پورے مہینے کا کرایہ دیا تھا، لیکن 10 دن بعد ہی ایسے غائب ہو گئے جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ میں نے دونوں کے حلیوں کے متعلق پوچھا۔ مرد کے حلیے کے متعلق تو کبیر نے بتا دیا، لیکن عورت کے حلیے کے متعلق وہ واضح طور پر کچھ نہ بتا سکا۔ میں نے اسے کہا کہ گھر والوں سے پوچھ کر آئے۔ کبیر سے زیادہ اس کی گھر والی تیز نکلی۔ اس نے عورت کا سر سے پاؤں تک حلیہ بتا دیا اور یہ بھی بتا دیا کہ عورت کے پاؤں کی چھوٹی انگلی نہیں ہے، یوں لگتا تھا جیسے وہ کسی وجہ سے کٹ گئی ہو۔ یہ نشانی بہت بڑی تھی۔ ہم نے مکان کو سیل کر دیا اور تھانے واپس آ گئے۔ یہاں ASI رانا تنویر میرا منتظر تھا۔ میں نے اسے اب تک کی کارروائی کے متعلق بتا دیا۔ سر، ٹیپو وہاں کیا کرنے گیا تھا؟ اور لگتا ہے کہ اس مرد اور عورت نے اسے قتل کر کے لاش دبائی ہے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ٹیپو کے ساتھ ان کی دشمنی کیا تھی۔ ہم اس قسم کی باتیں کرتے رہے، ہمیں بھوسے میں سے سوئی ڈھونڈنی تھی۔ اسی دن ہم نے عورت و مرد کے خاکے بنوا کر دور و نزدیک کے تھانوں میں بھجوا دیے۔ ایک خاکہ ہم نے اپنے مخبر ندیم کو بھی دے دیا تھا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آنے تک اس کیس کے سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق ٹیپو کی موت 7 تاریخ کی رات 8 اور 9 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی، اور یہ وہی تاریخ تھی جس دن وہ لاپتہ ہوا تھا۔ اس کے سر میں پیچھے سے گولی ماری گئی تھی اور فاصلہ تقریباً 1 فٹ رہا ہوگا۔ لاش پرسہ لے کر چلے گئے۔ آفتاب کو ہم نے چھوڑ دیا تھا اور اسے تاکید کی تھی کہ قدرت کے کاموں میں جو مصلحت ہوتی ہے وہ بندہ نہیں سمجھ سکتا، اسی لیے جلد اشتعال میں آنا اچھی بات نہیں ہوتی۔ وہ ہمارا اشارہ سمجھ کر سر جھکائے چلا گیا تھا۔ آج ہم نے دیر تک تھانے میں رہنا تھا، اس لیے رات کا کھانا ہم نے تھانے میں ہی منگوا لیا۔ ابھی میں اور رانا تنویر کھانے سے فارغ ہی ہوئے تھے کہ میری میز پر رکھے ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں نے ریسیور اٹھایا تو دوسری طرف سے ہمارا مخبر ندیم بول رہا تھا۔ اس نے کوڈ ورڈ میں پیغام دیا کہ ضروری تیاری کے ساتھ فلاں گاؤں میں نفری بھیج دیں۔ میں نے ASI رانا تنویر کی سربراہی میں 4 چاق و چوبند اہلکار روانہ کر دیے۔ گاؤں ہمارے تھانے سے 4 کلومیٹر دور شمال کی طرف واقع تھا اور ہمارے تھانے کی حدود میں ہی آتا تھا۔ اس وقت لیڈی اہلکار کا فوری بندوبست نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے معاملہ رانا پر چھوڑ دیا۔ وہ بڑا ذہین تھا، اسے پتا تھا کہ چادر اور 4 دیواری کے تقدس کا خیال رکھتے ہوئے گھر کے اندر سے کس طرح گرفتاری عمل میں آتی ہے۔ ہماری بھیجی ہوئی پارٹی مجرموں کو گرفتار کر کے لے آئی۔ ایک عورت اور ایک مرد، ان کی شناخت پریڈ کروانے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ یہ بتائے ہوئے گواہوں کے حلیے پر پورے اترتے تھے۔ ہم انہیں سیدھے ٹرائل روم میں لے گئے، کیونکہ ایسے ملزم یا مجرم لاتوں کے بھوت ہوتے ہیں۔ بہرحال ہماری لاتوں سے تو بڑے بڑے بھوت بول پڑتے تھے۔ وہ کیا چیز تھے؟ وہ بولے اور خوب بولے۔ انہوں نے بتایا، مرد کا نام چنگیز اور عورت کا نام نادرا تھا۔ وہ کافی عرصے سے لوگوں کو ٹھگ رہے تھے، کسی گاؤں یا شہر میں مکان لیتے تھے اور خود کو حالات کے مطابق مظلوم یا لٹا پٹا ظاہر کرتے تھے۔ ان کے پاس کوئی سامان نہیں ہوتا تھا۔ رات کو عورت کسی نہ کسی مرد کو پھانس کر گھر لے آتی تھی اور باہر تالا لگا کر جاتی تھی، جبکہ مرد یعنی کہ چنگیز اندر چھپا ہوتا تھا۔ وہ سیدھا سادہ دور تھا، اس لیے لوگ یعنی حسن پرست مرد عورت کے چال میں آ جاتے تھے۔
عورت بلا کی حسین تھی، وہ 1 ماہ سے زیادہ کہیں نہیں رہتے تھے۔ اب ان کا طریقہ واردات سنیے۔ عورت ٹیپو کو اپنی چکنی چپڑی باتوں میں لا کر گھر لے آئی، اسے چائے پلائی، چائے میں بالکل معمولی سی مقدار میں نیند کی دوائی ڈالی۔ چائے پی کر ٹیپو اتنا غفیل ہو گیا۔ عورت نے مرد کو بلایا، انہوں نے ٹیپو کی جیب سے 2-4 روپے چھوڑ کر سارے پیسے نکال لیے۔ 15 منٹ کے بعد ٹیپو کی آنکھ کھلی۔ پہلے تو وہ کچھ نہ سمجھ سکا، لیکن وہ جب کچھ سمجھنے کے قابل ہوا تو اپنے سامنے ایک گینڈا نما مرد کو دیکھا، اور یہ چنگیز تھا۔ تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ مرد نے کرخت آواز میں کہا۔ میں ٹیپو بوکھلا گیا تھا۔ میری بیوی نے مجھے بتایا ہے کہ تم زبردستی اندر گھس آئے تھے اور میری بیوی پر دست درازی کی کوشش کی تھی۔ ٹیپو کا خیال فوری طور پر اپنی جیب کی طرف گیا، اور جب اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا تو ساری بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ اس کا پارا چڑھ گیا۔ بلاؤ اس حرام خور کو، وہ مجھے ورغلا کے خود لائی تھی۔ شرافت سے میرے پیسے واپس کر دو۔ تم دودھ پیتے بچے ہو جسے ورغلا کر لایا گیا؟ چلو دفع ہو جاؤ یہاں سے، ورنہ ابھی پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ ٹیپو ڈرنے والا کہاں تھا؟ اس نے پستول نکال لیا اور چنگیز کی طرف تان کر بولا، پیسے نکالتے ہو یا؟ پستول کی نال پر سائلنسر فٹ تھا۔ ارے تم کیوں آ گئیں؟ اچانک چنگیز نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ یہ ایک نفسیاتی اور کارگر حربہ تھا۔ جو ہی ٹیپو پلٹا، چنگیز نے اسے چھاپ لیا اور اگلے ہی لمحے پستول چنگیز کے ہاتھ میں تھا۔ اب بولو، اس نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ ٹیپو نے عورت کو بلانے پر اصرار کیا۔ وہ اچانک خود ہی آ گئی، شاید شور شرابہ سن کر آ گئی تھی، کیونکہ پہلے تو کبھی اتنا ہنگامہ نہیں ہوا تھا۔ ٹیپو نے نادرا کو ایک گندی سی گالی دیتے ہوئے کہا، اب اپنے شوہر کو سچ سچ بتا کہ ہوا کیا تھا۔ عورت نے وہی بات دہرا دی جو مرد کہہ چکا تھا۔ تم؟ وہ عورت کی طرف لپکا۔ ادھر چنگیز نے سائلنسر لگے پستول سے ٹیپو کو ڈرانے کے لیے ایک ہوائی فائر کرتے ہوئے اسے للکارا، جہاں ہو وہیں رکو۔ ٹیپو نہ صرف رک گیا بلکہ چاروں خانے چت گر پڑا۔ وہ گولی اندازے کی غلطی سے اس کی کھوپڑی میں گھس گئی تھی۔ دونوں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے تڑپتا ہوا دیکھتے رہے۔ وہ جلد ہی ٹھنڈا ہو گیا۔ اب دونوں کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ وہ کافی دیر تک سوچتے رہے کہ اب کرنا کیا چاہیے۔ پھر انہوں نے وہی کیا جس کا ذکر آ چکا ہے۔ انہوں نے گڑھا کھود کر اس کو دبا دیا، اور اس کے بعد وہ وہاں سے نکل کھڑے ہوئے۔ جانے سے پہلے انہوں نے سارے نشان مٹا دیے۔ کہتے ہیں کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے۔ جب انہوں نے یہ بتایا کہ دونوں نے ایک پھل والی چھری اور سریے کے ٹکڑے سے زمین کھودی تھی تو مجھے ذرا بھی حیرت نہیں ہوئی۔ انہوں نے آلہ قتل بھی برآمد کروا دیا تھا۔ وہ کافی عرصے سے وارداتیں کر رہے تھے لیکن کبھی پکڑے نہیں گئے تھے۔ لیکن سیانے کہتے ہیں کہ شیر کو سوا شیر مل جائے تو انجام یہی ہوتا ہے۔